ब्रेकिंग न्यूज़ है आपके लिए। साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्टा ने इलेक्शन कमीशन में अपना बयान रिकॉर्ड करा दिया है और बयान में कहा है कि उन्होंने एक सियासी जमात के बहकाने पर अपना बयान दिया। उनका बयान सरीहन गैर जिम्मेदाराना अमल और गलत बयानी थी। अपने बयान पर उन्हें बहुत शर्मिंदगी है और वो कौम से माफ़ी चाहते हैं। अहम तरीन खबर आपको दे रहे हैं। साबिक कमिश्नर रावलपिंडी इलेक्शन कमीशन में बयान रिकॉर्ड कराते हुए अपने पिछले बयान से मुकर गए। उन्होंने कहा कि एक सियासी जमात के बहकावे में आकर ये बयान दिया। बयान सरीहन गैर जिम्मेदाराना अमल और गलत बयानी थी। अपने बयान पर शर्मिंदगी है, कौम से माफी चाहते हैं। वकार सत्ती नुमाइंदा जियो न्यूज़ हमारे साथ मौजूद है। वकार बताइएगा क्या कहना है कमिश्नर साबिक कमिश्नर रावलपिंडी का। जी, साबिक कमिश्नर लियाकत अली चट्टा ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बाकायदा तहरीरी तौर पर बयान अपना वो लिख कर जमा वो करवा दिया, जिसमें उनका ये मुबैना तौर पर ये कहना है कि 9 मार्च को मैं रिटायर्ड हो रहा था और अपने मुस्तकबिल और सरकारी अमरात के छूटने की वजह से परेशान था और एक सियासी जमात के ओहदेदार के कहने के ऊपर मैंने ये सारा अपना अमल किया। उन्होंने अपना ये बयान में कहा है कि ये ओहदेदार 9 मई के वाकयात में मुलविस होने की वजह से मफरूर हो गया था। मेरा इससे मुसलसल वो राब्ता था और मैं इसकी वो खुफिया मदद भी करता रहा। लियाकत अली चट्टा ने अपने बयान में यह भी कहा कि 11 फरवरी को मैंने खुफिया तौर पर लाहौर जाकर इस रहनुमा से मुलाकात की, जहां उसने मुझे इलेक्शन 2024 को धांधली आज़ादा साबित करने के मंसूबे पर वो काम करने का कहा और इसके सिले में मुझे मुस्तकबिल में आला ओहदे का वादा भी किया। उनका ये कहना था कि अपने तहरीरी बयान में उनका ये वो कहना है कि पहले मैंने ये मशवरा दिया कि मैं इस्तीफा दूं, जिसमें धांधली का इल्जाम लगाने की बात वो शामिल हो, लेकिन इस्तीफे का ज्यादा असर ना होने के खदशे के पेश नजर एक जज्बाती और ड्रामे से भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का फैसला किया गया। मुबैना तौर पर जो ये बयान है, इसमें लियाकत अली चट्टा का ये कहना है कि इस वो सियासी रहनुमा के मुताबिक पूरे मंसूबे को मखसूस वो सियासी जमात की आला क़यादत की भरपूर हमायत और हदायत की रोशनी में तरतीब दिया गया, जबकि उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का नाम जानबूझ कर शामिल वो किया, जिसका मकसद उनके मुतालिक अवाम में नफरत भड़काना था। ये भी कहा गया है इस बयान में लियाकत अली चट्टा की तरफ से कि मंसूबे के मुताबिक मैंने PSL की प्रेस कॉन्फ्रेंस का बहाना बनाकर भरपूर वो ड्रामा किया और खुदकुशी और फांसी पर लटका दो जैसे जज्बाती जुमले बोले। उनका यह भी कहना था कि मुझे कभी भी बशमूल इलेक्शन कमीशन किसी धांधली की कोई हिदायत वो नहीं दी गई और ना ही कोई भी RO ऐसे किसी अमल में मुलव्वस था। लियाकत अली चट्टा का यह भी वो कहना था अपने इस वो बयान में कि मैं अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हूँ और पूरी कौम खासतौर पर तमाम सरकारी मुलाजमीन से माफी भी मांगता हूँ, क्योंकि मैंने झूठे इल्जाम से सरकारी मुलाजमीन की साख को शदीद नुकसान पहुंचाया है। जी, बहुत शुक्रिया वकार सत्ती। बड़ी खबर आ रही है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें इल्जामात लगाए थे, जिसमें संगीन इल्जामात थे। आज उनका ये कहना है कि एक सियासी जमात के बहकाने पर अपना बयान दिया, जो कि सरीहन गैर जिम्मेदाराना अमल था, गलत बयानी थी। अपने बयान पर शर्मिंदगी जाहिर की है, कौम से मुआफ़ी चाहते हैं। उनका ये कहना है कि उसी सियासी जमात के रहनुमा से वो हिदायत लेते रहे, उनकी खुफिया मदद करते रहे और उनसे मंसूबा डिस्कस करते रहे। उनका कहना है कि एक मंसूबे के तहत PSL की प्रेस कॉन्फ्रेंस का बहाना बनाकर भरपूर ड्रामा किया। ये साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्टा ने इलेक्शन कमीशन में बयान रिकॉर्ड कराया है। उनका कहना है कि एक सियासी जमात के बहकाने पर उन्होंने ये बयान दिया। उनका बयान सरीहन गैर जिम्मेदाराना अमल था। मीडिया पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वजाहती एलामिया जारी किया गया है। एलामिया में कहा गया है कि इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट, सोशल मीडिया पर सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले की गलत रिपोर्टिंग हो रही है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत रिपोर्टिंग की वजह से गलत फहमियां पैदा की जा रही हैं। ऐसा तासर दिया जा रहा है जैसे सुप्रीम कोर्ट ने दूसरी आईनी तरमीम मुसलमान की तारीफ से इनहिराफ किया। गलत तासर दिया जा रहा है कि मजहब के खिलाफ जराइम पर मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़आत ख़त्म करने का कहा गया। फैसले में करार दिया था कि FIR को जूं का तूं दुरुस्त तस्लीम किया जाए तो दफ़आत का इतलाक़ नहीं होता। एलामी में कहा गया है कि मजहब के खिलाफ जराइम से मुतालिक मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान को दफ़आत को ख़त्म करने का तासर बिल्कुल गलत है। FIR में इल्ज़ामात तस्लीम भी कर लें तो केस में फौजदारी तरमीम एक्ट 1932 की दफ़ा 5 लगती है। फौजदारी तरमीमी एक्ट के तहत ममनुआ किताब की नशर व इशाअत पर 6 माह कैद दी जा सकती है। मौजूदा केस में दरख्वास्त गुजार मुल्ज़िम पहले ही 1 साल से ज़ायद की
قید کاٹ چکا ہے۔ 1 سال سزا کے بعد اسلامی احکام، آئینی دفعات، قانون انصاف کے تحت ضمانت پر رہائی کا حکم دیا۔ افسوس، ایسے مقدمات میں جذبات مشتعل ہو جاتے ہیں، اسلامی احکام بھلا دیے جاتے ہیں۔ فیصلے میں قرآن مجید کی آیات اسی سیاق و سباق میں دی گئی ہیں۔ سپریم کورٹ کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ فیصلے میں غیر مسلم کی مذہبی آزادی سے متعلق جو آئینی دفعات نقل کی گئیں ان میں یہ قید موجود ہے۔ آئین کے مطابق یہ حقوق قانون، امن عامہ اور اخلاق کے تابع ہی دستیاب ہوں گے۔ آرٹیکل 20 کے مطابق ہر شہری کو اپنے مذہب کی پیروی، اس پر عمل اور اسے بیان کرنے کا حق ہوگا۔ آرٹیکل 20 کے مطابق ہر مذہبی گروہ فرقے کو اپنے مذہبی ادارے بنانے، دیکھ بھال، انتظام کا حق ہوگا۔ اس نوعیت کے مقدمے ظہیر الدین بنام ریاست میں سپریم کورٹ کا 5 رکنی بینچ تفصیلی فیصلہ دے چکا۔ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کے فیصلے سے موجودہ فیصلے میں کوئی انحراف نہیں کیا گیا۔ چیف جسٹس اپنے فیصلے میں قرآنی آیات اور احادیث شامل کرتے ہیں۔ چیف جسٹس اپنے فیصلوں میں خلفائے راشدین کے فیصلوں اور فقہائے کرام کی آراء شامل کرتے ہیں۔ چیف جسٹس کوشش کرتے ہیں کہ قوانین کی ایسی تعبیر اختیار کی جائے جو احکام اسلام کے مطابق ہو۔ یہی پاکستان کے آرٹیکل 2, 31, 227 قانون نفاذ شریعت 1991 کی دفعہ 4 کا تقاضا ہے۔ کوئی سمجھتا ہے فیصلے میں کسی اسلامی اصول کی غلطی ہوئی تو اصلاح اہل علم کی ذمہ داری ہے۔ کوئی سمجھتا ہے کہ آئینی اور قانونی شق کے فیصلے میں غلطی ہوئی تو اصلاح اہل علم کی ذمہ داری ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ تصحیح اور اصلاح کے لیے آئین اور قانونی راستے موجود ہیں۔ چیف جسٹس اور سپریم کورٹ نے کسی کو نظر ثانی سے نہ پہلے روکا نہ اب روکیں گے۔ عدالتی فیصلوں پر مناسب اسلوب میں تنقید بھی کی جا سکتی ہے۔ نظر ثانی کا آئینی راستہ اختیار کیے بغیر تنقید کے نام یا آڑ میں عدلیہ اور ججز کے خلاف منظم مہم افسوسناک ہے۔ منظم مہم آئین کے آرٹیکل 19 کے مطابق اظہار رائے کی آزادی کے حق کی حدود کی خلاف ورزی ہے۔ منظم مہم سے پاکستان کے اس ستون کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس ستون پر آئین نے لوگوں کے حقوق کے تحفظ کی ذمہ داری ڈالی ہے۔ نگراں وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی نے سوشل میڈیا پر غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی کا اعلان کر دیا۔ کہا کہ اظہار رائے لامحدود نہیں، قانون کے تابع ہے۔ عدلیہ، مسلح افواج، دوست ممالک کے خلاف تضحیک آمیز گفتگو اور پرتشدد کارروائیوں پر اکسانا خلاف قانون ہے۔ مرتضی سولنگی نے کہا کہ اس معاملے پر بین الاقوامی میڈیا، سوشل میڈیا ادارے بھی بری ذمہ نہیں۔ متعلقہ سوشل میڈیا اداروں نے غیر قانونی سرگرمیوں کو کنٹرول نہ کیا تو پاکستان مناسب کارروائی کرے گا۔ اظہار رائے کی جو آزادی ہے وہ لامحدود نہیں ہے، بلکہ وہ قانون کے تابع ہے، اور اس کے تحت عدلیہ، مسلح افواج اور برادر ممالک کے خلاف تضحیک آمیز گفتگو کی اجازت نہیں ہے۔ کچھ لوگ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو تشدد پر اکسانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، یہ سرگرمی خلاف قانون ہے، اور حکومت ایسی تمام غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف قانون کے مطابق سخت کارروائی کرے گی۔ جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم ہیں وہ اس ذمہ داری سے سبکدوش نہیں ہو جاتے کہ ان کے پلیٹ فارمز کسی بھی ملک کے اندر امن و امان کو خراب کرنے اور لوگوں کو تشدد پر اکسانے اور نفرت انگیزی کے لیے استعمال ہوں۔ متعلقہ کمپنیوں کو اس عمل کو کنٹرول کرنا ہوگا۔ پاکستان کسی بھی صورت میں اس بات کی اجازت نہیں دے گا کہ یہ پلیٹ فارم پاکستان میں بے بنیاد، جھوٹا اور من گھڑت پراپیگنڈا پھیلائے۔ اس کی اجازت نہیں ہوگی۔ اگر اس کو نہیں روکا گیا ان پلیٹ فارمز کی طرف سے تو ہم ریاست پاکستان اپنے طور پر جو بھی سخت اقدامات ہم کر سکتے ہیں وہ ہم اٹھائیں گے۔ کوہستان کے ضلع کولی پالس میں لڑکا اور لڑکی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ پولیس کا مطابق واقعہ برپارو کے گاؤں چرگئی میں پیش آیا، جہاں لڑکی کے گھر والوں نے دونوں کو ساتھ دیکھ کر فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ پولیس نے لڑکی کے والد اور 2 بھائیوں کے خلاف مقدمہ درج کر کے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔